वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं मोहतरमा बेनज़ीर कत्ल केस पर और क्या असल हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे। प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ साहब का मौक़िफ़ जानने के लिए इस वक्त हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं मेजर जनरल रिटायर्ड राशिद कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब। वालेकुम सलाम। जनरल साहब, पीपल्स पार्टी की कोर कमेटी ने सारे इल्ज़ामात यूएन रिपोर्ट के बाद जनरल साहब पे डाल दिए, तो आप इसमें कितनी हकीकत देखते हैं और आप इस पर क्या कमेंट करेंगे? फ्रैंकली रिपोर्ट हमने सब ने पढ़ ली है, पूरी आवाम के सामने है और बाय एंड लार्ज जो रिपोर्ट ने वेदर हेयर से या जो भी एविडेंस कलेक्ट की है जी, उसके जो अल्टीमेट कंक्लूजन्स हैं जी जी, वो टोटल 7 हैं और उन 7 में से एक में भी प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ का नाम नहीं है जी। और मैं आपको कोट करके बता देता हूं, मैंने नोट किए हुए हैं। जी जी। पैरा 259 में ये कहते हैं कि मिस भुट्टो वॉज असैसिनेटेड 27 दिसंबर 2007 को जी जी, व्हेन 15.5 साल का एक सुइसाइड बॉमर डेटोनेटेड हिज एक्सप्लोसिव डिवाइस। ठीक है। और रिकमेंडेशन जब एंड करती है ये यूएन रिपोर्ट जी जी, तो पैरा 260 में कहते हैं कि पाकिस्तान को चाहिए जी जी, कि क्रिमिनल इंक्वायरी करें ताकि परपेट्रेटर्स जी। शुड बी ब्रॉट टू जस्टिस। ठीक है, बस इतना हद तक इल्जाम है जी? नहीं जी, दूसरा पैरा है कि पुलिस परफॉर्मेंस इनएडिक्वेट थी, जी जी, ठीक नहीं थी, जी जी, कमजोर थी और इसको ठीक करना है। ठीक है। तीसरा, रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इनएडिक्वेट सिक्योरिटी फिक्स करनी चाहिए। ठीक है जी। चौथा, पुलिस परफॉर्मेंस में इतने फ्लॉज हमें नजर आए हैं, ये यूएन कह रही है और ये इनकी कमीशन जी जी, के रिफॉर्म्स, पुलिस के रिफॉर्म्स होने चाहिए। ठीक है जी। एंड फाइनली कि डीपोलिटिसाइज करें इंटेलिजेंस एजेंसीज को और एक ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमेटी जी कायम की जाए। जी, यहाँ पर हमें जी पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडवाइजर टू द प्रेसिडेंट जनाब फैसल रजा आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम आब्दी साहब। जी वालेकुम सलाम। आब्दी साहब, आपने अभी राशिद कुरैशी साहब की बातें सुनी और आप उस कोर कमेटी की मीटिंग में भी मौजूद थे जहाँ पे सारा इल्ज़ाम मुशर्रफ साहब पे लगाया गया, तो आप इस पे कोई रोशनी डालेंगे? पहले तो मैं आपसे ये गुजारिश करता चलूं कि जमहूरी इक़्तिदार के अंदर परवान चढ़ता हुआ ये जमहूरी ख्वाहिशात, ये रिपोर्ट और ये इन्वेस्टिगेशन की जो आगाही थी वो तमाम चारों असेंबली और कौमी असेंबली से यूनानिमस वो एक करारदाद की सूरत में सामने आई, जिसके बाद हम और आप एक ऐसे माशरे में पलते हैं जहाँ कोई भी साबिक हुक्मरान हो या मौजूदा हुक्मरान, यहाँ पे होता ये रहा है कि मुस्तकिल दुश्मनियों का निशाना बनाया जाता रहा, सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जाता रहा। तो हमने कतन उस 2 साल के अंदर ये कोशिश नहीं की कि किसी भी अफसर को इस इंक्वायरी में हेल्ड करते। इंक्वायरी पाकिस्तान से भी एक पैरेलल अंदाज में चल रही थी, लेकिन जब यूएन की रिपोर्ट सामने आई तो हमारे लिए वो तक़वियत का बाइस बनी। मैं एक चीज आपको कंफर्म करता चलूँ कि वहाँ जो भी था या जो भी है, एक सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह है। उन्होंने मुशर्रफ हुकूमत को इसका कसूरवार करार दिया है और उसके उन्होंने सेंटेंस ये लिखे हैं, चूंकि एविडेंस को जाया किया गया और वाकई हकीकत है कि 200 धमाके मुशर्रफ दौर में हुए, लेकिन सिर्फ 2 ब्लास्ट ऐसे थे, कारसाज का और एक रावलपिंडी का, जिसको फौरी तौर पे धो के और उसके एविडेंस को जाया करने की कोशिश की गई। ये उसके अंदर निशानदेही की है। तीसरी चीज ये कि नाकिस सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। 2 बार की वजीर आजम थी, एक सुसाइड अटैक उन पे कारसाज में हो चुका था जो कि वहाँ के कारकुनान ने, पीएसएफ यूथ के नौजवानों ने उसको नाकाम बनाया और वहाँ पर भी नाकिस सिक्योरिटी थी, जिसकी बार बार निशानदेही उस कारसाज धमाके के फौरन बाद की गई। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, नाकिस सिक्योरिटी की बात हो रही है और पुलिस के ऊपर भी बहुत ब्लेम आ रहा है, लेकिन क्या आप समझते हैं और स्कोर कमेटी ने क्या डिसाइड किया कि इस सारी चीज का जिम्मेदार एक शख्स को ठहराना चाहिए या उस पूरे सिस्टम को? ये डिसाइड किया कि इस रिपोर्ट की रोशनी में जो भी लोग हैं, देखिए मैं आपसे फिर एक बार कह रहा हूँ कि सदर
صدر مملکت یہ واضح طور پہ کہہ چکے ہیں کسی کو انتقام کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا, صرف بے نقاب کیا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کروڑوں محبت کرنے والی عوام, اس قائد جو پاکستان کی قائد تھیں, سابق 2 بار وزیر اعظم رہ چکی تھی, پیپلز پارٹی کی قائد تھیں, ہم نے کبھی کسی کو انتقام کا نشانہ نہیں بنایا. اگر بنانا ہوتا آئلہ تو 2 سال کے اندر ہم یہ کام کر چکے ہوتے. ہم ایک مفاہمت کی پالیسی میں پروان چڑھ رہے ہیں جس میں مشرف صاحب کی لیڈ کردہ جماعت بھی اس وقت موجود ہے اور اس نے اس 18 امینڈمنٹ میں ووٹ بھی دیا ہے. ہم قطعاً نہیں چاہتے کہ یہ نفرتوں کے دور کا آغاز ہو. اچھا فیصل, یہ جو محترمہ کی شہادت کے بعد ایک پریس کانفرنس کی تھی زرداری صاحب نے, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ محترمہ کے قاتلوں کو جانتے ہیں. پھر اس انویسٹیگیشن رپورٹ میں اس سٹیٹمنٹ کا کوئی ذکر نہیں ہوا, تو اس کی کیا وجہ ہے اور وہ قاتل کون ہے؟ میں آپ سے یہ واضح کرتا چلوں کہ محترمہ نے خود بھی ایسے لوگوں کی نشاندہی کی تھی اور وہ اب بہت جلد وہ وقت آ رہا ہے جیسی انویسٹیگیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد یہاں سے وزارت داخلہ کو سبمٹ کرے گی تو واضح طور پر ان کی نشاندہی ہوگی. لیکن اس کے لیے ہمیں کچھ دیر انتظار کرنا چاہیے, نہ کہ ہم بلا وجہ میں کسی پہ الزام لگائیں. اگر انویسٹیگیشن رپورٹ اس طرف نشاندہی کرے گی, اقوام متحدہ کی رپورٹ کے لیے ہم نے 2 سال انتظار کیا, تو کوئی بعید نہیں کہ 3-4 ہفتے جو ہے مزید انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہونے میں ہم انتظار کریں, جس کے بعد واضح صورتحال آپ کے سامنے آئے گی. ہاں یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, ہم نے کسی کی گرفتاری عمل میں نہیں لائے ہیں. ہم نے OSD کیا ہے, ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ان کو شامل کیا ہے, ان کو انویسٹیگیشن کے اندر لیا ہے, تمام لوگوں سے انویسٹیگیشن ہوگی ایک اچھے ماحول کے اندر. یہ سب چیزیں جب سامنے آئیں گی تو پھر ہم اور آپ یہ تقاضا کریں گے کہ اب ان کو قرار واقعی سزا. جی فیصل, 1 منٹ قریشی صاحب, آپ اس پہ کچھ کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ جی اگر مجھے اجازت دی جائے, اگر تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جسے کہہ رہے ہیں کور کمیٹی, انہوں نے کہا ہے کہ اور پریزیڈنٹ پرویز مشرف کا نام لیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل غلط بات ہے. کیونکہ اگر یہ کہتے ہیں کہ UN نے کہا ہے مشرف کی گورنمنٹ, اس میں 2 ایسپیکٹس آتے ہیں. اس وقت جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے 27 اکتوبر کی, اس وقت محمد میاں سمرو ایک انٹرم گورنمنٹ کے پرائم منسٹر تھے. پریزیڈنٹ مشرف آرمی چیف بھی نہیں تھے. اگر وہ کہتے ہیں کوئی انفلوئنس انہوں نے کیا ہوگا انٹیلیجنس ایجنسیز کو, اور ہم بات کر رہے ہیں ISI یا ملٹری انٹیلیجنس یا IB. ملٹری انٹیلیجنس اور ISI جب آرمی چیف تھے تو انسان کہہ سکتا ہے شاید ان کا یا ان کے احکامات پہ کام کر رہے ہو. پہلی. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی پریزیڈنٹ کبھی بھی ان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں انوالو نہیں ہوتا کہ جی کون کس طرح انویسٹیگیٹ کر رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بے نظیر بھٹو کی وفات کوئی چھوٹی چیز تھی, نہیں, بہت انفارچونیٹ, پاکستان کے لیے بہت ایک صدمہ تھا یہ. لیکن کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ ابھی بلاسٹ ہوا کوئٹہ میں تو اس کے ذمہ دار آصف علی زرداری ہیں؟ جی عابدی صاحب, آپ اس پہ کوئی کامنٹ کریں گے؟ جی ہاں, میں اس پہ کامنٹ کروں گا. میں آپ کو پہلے چیز تو یہ واضح کرتا چلوں کہ اس کے اندر رپورٹ میں واضح طور پہ لکھا ہے. دیکھیں, ہم جو بھی کارروائی کر رہے ہیں رپورٹ میں کر رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ کل کو اگر ہم خود کر رہے ہوتے تو آپ لازماً, ابھی اتنی گفتگو ہو رہی ہے, بعد میں یہ کہا جاتا کہ انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ایسا قطر نہیں ہے. اس کے اندر واضح طور پہ برائے مملکت وزیر داخلہ, سیکرٹری داخلہ, پنجاب حکومت کے عہدیداران, پولیس کے ذمہ داران اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ذمہ داران اس کے اندر مینشن کیے گئے ہیں. فرائض سے غفلت اور کوتاہی اپنی جگہ, لیکن آصف زرداری صاحب کا کوئٹہ سے جو بلاسٹ کو نفی کیا گیا, دیکھیں وہ ایک, اگر اس کی گہرائی میں جائیں, ایک افسر کا نشان بنایا گیا, جس کے بعد وہاں پہ متعدد لوگ ہسپتال پہنچے اور جنا ہسپتال کی طرح ایک بار پھر دہشت گردوں نے ایک پلانٹ سوسائڈ بومنگ کی. لیکن وہاں پہ اس وقت تک سیکیورٹی پہنچ چکی تھی. لیکن بے نظیر صاحبہ سے تقابل نہ کریں, وہ 2 بار کی سابق وزیر اعظم تھیں اور